ड्रामा सीरियल डाइन की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। मीशा जवाद शाह को मोहरा बनाकर अपने हर मुजरिम को इनके अंजाम तक पहुंचाने में कामयाब हो जाएगी। जावेद को मीशा के साथ बदतमीजी करते हुए देखकर गुस्से में इसे शूट कर देगा। मीशा का अगला निशाना फौजिया होगी। मीशा क्या करने वाली है फौजिया के साथ, ये सब कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। नाज़रीन, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे मीशा जवाद शाह को बार बार यकीन दिलाने की कोशिश करती है, इसके पीछे शबाब का हाथ है। जवाद शाह मीशा की बातों से कायल भी हो जाता है और वो यही समझता है अगर शबाब ज़किया पर इल्ज़ाम ना लगाती, ना वो जेल जाती और आज वो जिंदा होती। की साजिश जवाद शाह और शबाब के दरमियान ऐसी गलतफहमियां पैदा कर देती है जिसका सारा बोझ शबाब के कंधों पर पड़ता है। जवाद शाह के रवैये से बहुत ही ज़्यादा टूट जाती है और वह जवाद शाह से नादिम होकर अपनी आंखों में आंसू लिए उससे माफ़ी मांगती है, लेकिन जवाद शाह उसकी एक नहीं सुनता और उसे धक्का देकर वहाँ से चला जाता है और कहता है आइंदा मेरी आंखों के सामने भी मत आना, ये ना हो मैं कोई इंतहाई कदम उठा लूँ। का दिल टूट जाता है और वो फूट फूट कर रोती है। तभी उसकी माँ उसके कमरे में आ जाती है और उससे पूछती है बेटा क्या हुआ। तब अपनी माँ को बताती है कि जवाद शाह का रवैया उसके साथ कैसा है। अपनी वालदा से कहती है माँ क्या जवाद शाह मुझे माफ़ कर देगा, कहीं वो मुझे छोड़ तो नहीं देगा। शबाब की माँ जो कि ये समझ जाती है शबाब से बुरी तरह बदगुमान हो चुका है, वो फिर भी शबाब को यही समझाने की कोशिश करती है तुम्हें हालात को संभालना होगा वरना तुम्हारा बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। मीशा ने जवाद शाह को पूरी तरह से अपने काबू में कर लिया है। वो ज़किया को मार कर जवाद शाह के दिल में शबाब के लिए नफरत तो पैदा कर चुकी है और आमिर से भी इसने अपना बदला ले लिया। अब इसका अगला निशाना फौजिया और जावेद हैं, जो कि डॉक्टर नवीस से फ़ोन पर बात कर रही होती है और उन्हें बताती है कहीं उसने ज़किया के साथ ज़्यादती तो नहीं कर दी उसे मारकर, जिस पर वो उसे समझाते हैं कि तुमने ऐसा कुछ नहीं किया। और इसकी सारी बातें जावेद सुन लेता है, उसे यकीन हो जाता है ये निहाल ही है। वो उससे जाके पूछता है और उसे निहाल बता भी देती है कि मैं निहाल हूँ। मीशा को डराने की कोशिश करता है कि मैं तुम्हारा सच जवाद शाह के सामने ले आऊँगा और तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ूंगा। तो उस पर उसको ब्लैकमेल करती है कि तुम्हारी सारे कट्टे चिट्टे मेरे पास मौजूद हैं, जिस तरह से तुमने जवाद शाह को कारोबार में नुकसान पहुँचाया, मैं भी जवाद शाह के सामने तुम्हारी सारी सच्चाई खोल दूंगी। मीशा के मुँह से ये सब सुनकर हैरान रह जाता है और वो यही सोचता है कि इसे मुझे खुद ही ठिकाने लगाना होगा और वो इसके लिए एक नया प्लान तैयार करता है। जब जवाद शाह स्टडी में होता है और अक्सर चाय पीता है, जवाद शाह घर पर मौजूद नहीं होता तो जावेद इसका पूरा फ़ायदा उठाता है और अपनी मुलाजमा से कहता है मीशा बीबी से कहो कि जवाद साईं उससे चाय मंगा रहे हैं स्टडी में, यहाँ पर एक इंतहाई कदम उठाने वाला है। जावेद मुलाजमा से कहता है कि जल्दी से कहना वो चाय लेकर वहाँ पर आ जाएं। जैसे ही मुलाजमा जाकर मीशा को ये कहती है जवाद शाह ने चाय मंगाई है और वो स्टडी में आपका इंतज़ार कर रहे हैं। मीशा चाय बनाकर जैसे ही स्टडी में पहुंचती है पर जवाद शाह की जगह जावेद को देखकर हैरान रह जाती है। जावेद मीशा का गला पकड़कर दबाने की कोशिश करता है। मीशा चीखती चिल्लाती है बचाओ बचाओ, कोई मेरी मदद करो। जवाद शाह जो कि स्टडी के बाहर से गुजर रहा होता है वो मीशा की आवाज़ सुनकर स्टडी में आ जाता है। जावेद को मीशा के साथ इस तरह से बदतमीजी करते हुए देखकर अपना आपा खो बैठता है, अपना पिस्टल निकालता है और जावेद को मौके पर ही मार देता है। जो कि पहले भी जावेद को कई बार वार्न कर चुका है कि घर के मुलाजमों के साथ इस तरह से बदतमीजी करने की ज़रूरत नहीं, जैसा कि मीशा ने इसके जहन में मीशा जवाद शाह के कानों में जावेद के खिलाफ पहले भी जहर उगल चुकी थी कि वो मुलाजमों को तंग करता है। ने पहले भी जावेद को वार्न किया था लेकिन वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आता और जवाद शाह के हाथों ख़त्म हो जाता है। मीशा का एक और कांटा निकल जाता है। अब मीशा का अगला निशाना फौजिया है। फौजिया जो कि मीशा की हकीकत को जान चुकी होती है, सब कुछ जान जाती है। इनके साथ जो कुछ भी हो रहा है इसके पीछे मीशा का हाथ है। ज़किया और आमिर की मौत के बाद जावेद का मर जाना किसी साजिश की तरफ इशारा करता है और वो ये भी जान जाती है ये सब मीशा ही कर रही है, इसलिए वो मीशा से माफ़ी मांगती है। फौजिया को इसी तरह से तड़पा तड़पा कर मारना चाहती है जिस तरह से इसने नूरी और निहाल को मारा था और इनको ख़त्म कर दिया था। फौजिया जो कि मीशा की सच्चाई जान जाती है, उसे ये मालूम हो जाता है मीशा ही निहाल है। फौजिया मीशा से माफ़ी मांगती है, गिड़गिड़ाती है, लेकिन मीशा इसे माफ़ नहीं करती। मीशा की आंखों में सिर्फ बदले की आग होती है और वो जब तक अपना बदला पूरा नहीं कर लेती वो किसी को छोड़ेगी नहीं। ये हालत बहुत ही ज़्यादा बुरी हो जाती है और मीशा जवाद शाह से कहती है कि मैम की तबीयत कुछ ठीक नहीं। वो मुलाजमों पर हमला करती है और उनको काट खाने को दौड़ती है, इसीलिए बेहतर होगा इन्हें अलग रूम में बंद कर दिया जाए। मीशा से कहता है हम इसे किसी अच्छे से डॉक्टर को दिखाते हैं, ये सिर्फ इन सारी टेंशनों की वजह से है जो एक एक करके इसके ऊपर टूट पड़ी है, वरना मेरी आपा ऐसी बिल्कुल भी नहीं थी।
بہت ہی چلاکی سے کہتی ہے اگر آپ انہیں ڈاکٹر کو دکھائیں گے وہ انہیں پاگل خانے شفٹ کر دیں گے اور وہی حال ہوگا جو ذکیہ میم کا ہوا تھا، اس لیے بہتر ہے ہم انہیں یہیں گھر پر رکھیں تاکہ ان کی حالت بھی خراب نہ ہو اور یہیں پہ ڈاکٹر کو چیک کراتے رہیں گے۔ اس کے پیچھے میشا کی اپنی سازش ہوتی ہے تاکہ وہ اس سے اپنے کیے ہوئے گناہوں کا بدلہ لے سکے۔ بادشاہ کے کہنے پر فوزیہ کو اسی کمرے میں بند کر دیتی ہے اور اس کے ساتھ وہی سلوک کرتی ہے جو اس نے میشا یعنی نہال کے ساتھ کیا تھا۔ وہ اس کا منہ زخمی کر دیتی ہے اور اس سب کا ذمہ دار اسے خود کو ٹھہراتی ہے اور زوال کو کہتی ہے کہ اس نے اپنا منہ خود ہی زخمی کر لیا ہے، جو خود کو دودھ کی دھلی ہوئی سمجھتی ہے اور یہی سمجھتی ہے کہ ان کو ان کے کیے کی سزا مل رہی ہے، لیکن شباب کو بھی اس کے کیے کی سزا بہت جلد مل جائے گی۔ نہال کے ساتھ انہوں نے جو کچھ بھی کیا تھا اس کا بدلہ لینے کے لیے نہال خود آئی ہے۔ اب یہ نہیں جانتی کہ نہال اب شباب کو بھی نہیں چھوڑے گی، اب اس کا اگلا نشانہ شباب ہی ہوگی۔ میشا شباب کو ایسی دوائیاں دینا شروع کر دیتی ہے جس سے اس کا بی پی شوٹ کر جاتا ہے اور وہ بہت زیادہ ہائپر ہو جاتی ہے اور حنین شاہ پر بھی غصہ کرنے لگتی ہے۔ شباب جو کہ اپنے ہوش میں نہیں ہوتی، دوائیوں کے نشے میں ہوتی ہے اور نشا اس کا پورا فائدہ اٹھاتی ہے اور اپنی پلاننگ کی تھی۔ وہ شباب کی ویڈیو بنا لیتی ہے جب وہ حنین کو مار رہی ہوتی ہے، وہی ویڈیو زوال شاہ کو دکھاتی ہے۔ زوال شاہ اپنے ہوش کھو بیٹھتا ہے جب میشا کی باتوں پر یقین نہیں تھا، لیکن آج اس ویڈیو نے اسے ثابت کر دیا کہ تم واقعی حنین کو ختم کرنا چاہتی ہو۔ یہاں پر شباب سے حنین کو چھین لیتا ہے اور میشا کے حوالے کر دیتا ہے اور شباب کو ایک ایسے کمرے میں بند کر دیتا ہے۔ شباب وہاں پر چیختی چلاتی رہ جاتی ہے، زوال شاہ یہ کیا کر رہی ہو، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، لیکن زوال شاہ اس کی ایک نہیں سنتا۔ راستہ صاف ہو جاتا ہے، اب اس کا ایک ہی نشانہ بچتا ہے اور وہ ہوتا ہے زوال شاہ۔ میشا یہاں پر زوال شاہ سے کہتی ہے سر آپ کے سارے ہی رشتے بہت کھوکھلے نکلے، آپ کی بیوی جو آپ سے اتنا محبت کرتی تھی آپ کے بیٹے کو مارنے کی کوشش کر رہی تھی، وہ یہ تو جانتی تھی کہ وہ آپ کا خون ہے، مجھے تو لگتا تھا وہ اسے مار کر آپ کی ساری جائیداد اپنے نام کرانا چاہتی تھی۔ میشا زوال شاہ کو اس بات میں قائل کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے کہ تمام کی تمام جائیداد حنین کے نام کر دی جائے تاکہ کوئی بھی اسے یہ جائیداد نہ چھین سکے، جو کہ اپنے تمام کاروبار اور جائیداد وغیرہ حنین کے نام کر دیتا ہے۔ میشا سب سے ایک ایک کر کے اپنا انتقام لے لیتی ہے۔ اب اس کا ایک بڑا مجرم زوال شاہ ہے جس نے اس سے وعدہ کیا تھا کو اس کے بیٹے کے ساتھ رہنے دے گا، ایک نوکر کی طرح وہ اس کا خیال رکھے گی، لیکن جیسے ہی اس کا بیٹا اس دنیا میں آیا زوال شاہ نے اسے دودھ سے مکھی کی طرح نکال کر باہر پھینک دیا۔ نہال کو سازشی ٹولے کے حوالے کر کے اپنی خوشیوں میں مگن ہو گیا تھا اور وہ یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ ان لوگوں نے نہال کے ساتھ کیا کیا، نہال کہاں گئی، اور اس نے یہ بھی پتہ لگانے کی کوشش نہیں کی۔ میشا کا اگلا نشانہ جیسے کہ زوال شاہ ہے، وہ زوال شاہ کے ساتھ بھی وہی کچھ کرے گی جو اس نے شباب کے ساتھ کیا تھا، وہ اس کو بھی ایسی ادویات دینا شروع کر دے گی کہ اس کی ذہنی حالت خراب ہونا شروع ہو جائے گی اور اسے ہر طرف نہال ہی نظر آئے گی، کبھی اس کو مارتے ہوئے اور کبھی اس کے اوپر ہنستے ہوئے۔ وہ اسے خوف و ہراس میں اتنا مبتلا کر دے گی کہ وہ خود ہی ڈر کر چھپ کر اندھیرے میں بیٹھنا شروع کر دے گا۔ کی حالت دن بدن خراب ہوتی جاتی ہے۔ میشا ایک طرف تو اسے سنبھال رہی ہوتی ہے لیکن دوسری طرف وہ اس کی حالت کی ذمہ دار ہوتی ہے اور اسے اسی طرح تڑپتے ہوئے دیکھنا چاہتی ہے جیسے میشا حنین کے لیے تڑپتی تھی۔ آخرکار ناظرین، میشا زوال شاہ اور اس کی فیملی سے اپنا بدلہ لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے اور حنین کو اس کا حق بھی مل جاتا ہے۔ اب میشا اپنی ماں کو کال کرتی ہے اور حویلی بلا لیتی ہے۔ جب میشا کی ماں نہال سے ملنے کے لیے حویلی پہنچتی ہے تو وہ نہال کو دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے۔ تو مکمل طور پر بدل چکی ہوتی ہے جس سے اس کی ماں پہلے بھی ملی تھی اور اسے پہچان نہیں پائی تھی۔ میشا کہتی ہے میں نہال ہی ہوں، ان لوگوں نے مجھے جان سے مارنے کی کوشش کی تھی اور اللہ جسے رکھے اسے کون چکھ سکتا ہے، اور آج میں زندہ ہوں اور ان سے اپنا بدلہ بھی پورا کر لیا، سب سے اپنا بیٹا بھی واپس لے لیا اور وہ جو کچھ ان کا تھا وہ میرے بیٹے کا ہے۔ میں میشا اپنی ماں کو ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھ لے گی۔ اس کا باپ جس کے پاس اب کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ سڑکوں پر دھکے کھاتا پھرتا ہے، اس کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ حال اس کی ماں اور حنین اپنی نئی زندگی کی شروعات کرتے ہیں جیسا کہ ڈرامہ سیریل ڈائن انتقام، معافی اور سچائی کی طاقت پر مبنی ہے۔ ہمیں یہ حقیقت بتاتا ہے وقت کے ساتھ اگر سچائی سامنے آئے تو انصاف ضرور ہوتا ہے۔ ڈرامہ ڈائن میں ہونے والا ہے اصلی کھیل شروع۔ میشا اپنے مجرموں کو ان کے انجام تک پہنچا چکی ہے، اب وہ ڈاکٹر نوید کی بیٹی نگین کے قاتل کو اس کے انجام تک پہنچانے کی تیاریاں شروع کر دے گی۔ ڈرامہ سیریل ڈائن کی نیکسٹ ایپیسوڈ صرف آپ کے پسندیدہ چینل پر۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔